अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरी शादी जिस लड़के से हुई मैंने उसे नहीं देखा हुआ था, इसलिए जब मैं ससुराल आई तो मैंने उसे पहली बार देखा और वो मुझे पसंद आया। लेकिन उसने पहली रात ही मुझसे कह दिया कि तुम इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगी। मैंने उसकी बात मान ली, मगर एक हफ़्ते के बाद ही मैं उस कमरे से तंग आ गई। एक दिन जब मेरा शौहर बाहर निकला तो मैं कमरे से बाहर निकल और सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर एक कमरे में गई तो मैंने देखा वहाँ बेड पर मेरा शौहर सोया हुआ था। मैं शरारतन उसके पास लेट गई, मगर वो मुझे अपने इतने करीब देखकर उछल पड़ा और एक ऐसा लफ्ज़ कह दिया जिसे सुनकर मैं सकते में आ गई, क्योंकि इससे तो तुम्हारी तलाक। मेरा नाम सारा था और मेरा ताल्लुक़ गरीब घराने से था, मगर उसके बावजूद मेरे बड़े अच्छे रिश्ते आते थे। क्योंकि मैं बहुत खूबसूरत और फैशनेबल थी। यूँ तो मेरे अब्बू की तनख्वाह बहुत कम थी, मगर उसके बावजूद उसने मुझे कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी, क्योंकि मैं उसकी इकलौती बेटी थी, जबकि मेरे 2 भाई थे जो कि अधूरी तालीम के बाद कहीं ना कहीं काम कर रहे थे। अलबत्ता मैंने FA मुकम्मल कर लिया था और इन दिनों अपनी एक सहेली के पार्लर में काम करती थी। दरअसल काम करना तो एक बहाना था, क्योंकि मैं वहाँ इसलिए जाती थी ताकि अपने हुस्न को निखार सकूं, क्योंकि मैं जानती थी कि आज कल के लड़कों को खूबसूरत और फैशनेबल लड़कियां पसंद थी। इसलिए मैंने अब्बू से इजाज़त लेकर यहाँ काम शुरू कर दिया। यूँ तो मेरे बड़े रिश्ते आते थे, मगर कोई ना कोई ऐसी बात हो जाती थी कि अब तक शादी तक बात नहीं पहुँची थी। इसलिए तो मैं यहाँ पार्लर में टाइम पास कर रही थी, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम था कि मुझे यहाँ से इतना अच्छा रिश्ता मिलने वाला है। फिर हुआ कुछ यूँ कि पार्लर में एक औरत आई, जिसने मुझे देखा तो झट मेरी पार्लर वाली सहेली के पास गई और उससे मेरा सारा पता करा लिया। उसके जाने के बाद मेरी सहेली कहने लगी, लगता है तुम इसे पसंद आ गई हो, देखना किसी दिन तुम्हारा रिश्ता लेकर आ जाएगी। ये सुनकर मैं मुस्कुरा दी। मैं इतनी खूबसूरत थी कि जो भी मुझे देखता फ़ौरन पूछ लेता था कि क्या तुम कंवारी हो, और जो ही मैं हाँ कहती वो रिश्ता लेकर मेरे घर पहुंच जाते थे। इस बार भी ऐसा ही हुआ था। वो औरत भी अगले दिन मेरे घर पहुंच गई और जाते ही मेरी माँ से मेरा हाथ मांग लिया। उसने बताया कि वो अपने भाई के लिए रिश्ता लेकर आई, जबकि उसके वालिदैन का इंतकाल हो चुका था। उसने अम्मी से कहा कि हमारे पास अल्लाह का दिया बहुत कुछ है, इसलिए आप लोग हमें बस अपनी बेटी दे दें। ये सुनकर मेरे वालिदैन खुश हो गए, क्योंकि हम बहुत गरीब थे, हमारे पास जहेज़ देने को कुछ नहीं था। लिहाजा मेरे वालिदैन ने इस रिश्ते के लिए फ़ौरन हाँ कह दी। रिश्ता तय होते ही मेरी नंद ने कहा कि हम शादी के इंतज़ामात मुकम्मल करके आप लोगों को इत्तला दे देंगे, तब तक आप भी शादी की छोटी मोटी तैयारियां कर लें। ये सुनने की देर थी कि मुझे तो बेहोशी के दौरे पड़ने लगे, क्योंकि मैं तो चाहती थी कि मैं अपनी शादी वाले दिन सबसे खूबसूरत और प्यारी लगूं। इसलिए मुझे 1 महीना बहुत कम लग रहा था और अभी मैंने इतने सारे काम करने थे। मेरी सहेली ने मेरी बेताबी को देखी तो वो हंसने लगी और कहा, तुम तो बिल्कुल पागल ही हो गई हो, तुम इतनी खूबसूरत हो, भला तुम्हें ये सब कुछ करने की क्या ज़रूरत है। मगर मैंने उसे कहा, अरे पागल, तुम्हें क्या पता, खूबसूरत लड़कियां सबको अच्छी लगती हैं, और फिर तुमने तो मेरी नंद देखी है, वो कितनी मॉडर्न और प्यारी है। उसे किसी पार्टी पर भी जाना हो तो वो तुम्हारे पार्लर पर तैयार होने आती है। ये सुनकर उसने कहा, हाँ ये बात तो तुम्हारी सच्ची है। उसने मेरी बात की तायीद की तो मैंने जल्दी जल्दी अपनी तैयारी शुरू कर दी। फिर एक दिन मेरी नंद आई तो उसने मेरे वालिदैन से कहा कि आज मैं आपकी बेटी को शॉपिंग पर ले जाना चाहती हूँ। ये सुनकर मेरी अम्मी ने कहा कि ये अब तुम्हारी भाभी है, तुम्हें हमारी इजाज़त की ज़रूरत नहीं। ये सुनकर मैं तैयार होने चली गई, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरी नंद मुझे किसी बड़े शॉपिंग मॉल ले जाएगी। इसलिए मैं खूब तैयार हो गई। उस दिन मैंने दिल खोल के शॉपिंग की, क्योंकि मेरी नंद ने पैसा पानी की तरह बहाया। इसी तरह मैं शॉपिंग करती रही और महीना गुजरने का पता ही नहीं चला और मेरी शादी का दिन आ गया। उस दिन मैं बहुत प्यारी लग रही थी और सब लोग दिल खोल कर मेरी तारीफ़ कर रहे थे। मेरी शादी जिस लड़के से हुई मैंने उसे नहीं देखा हुआ था, इसलिए जब मैं ससुराल आई तो मैंने उसे पहली बार देखा और वो मुझे पसंद आया। लेकिन उसने पहली ही रात मुझसे कह दिया कि तुम इस कमरे से बाहर नहीं निकलोगी। ये सुनकर मैं परेशान हो गई, क्योंकि मैंने सुना था कि मेरे ससुराल वालों का बंगला बहुत खूबसूरत था। मैंने तो सोचा था मैं अपने खूबसूरत से घर को पहली फुर्सत में देखूंगी, मगर यह तो मेरे साथ बहुत बुरा होने लगा था। मगर मैंने अपने शौहर की यह बात मान ली
کیونکہ اس گھر میں میرا پہلا دن تھا، اس لیے میں نہیں چاہتی تھی کہ میری کوئی بات میرے شوہر دانیال کو بری لگ جائے، اس لیے میں نے صبر کر لیا اور ساتھ ہی میں نے یہ بھی سوچ لیا کہ جلد اپنے شوہر سے اس سلسلے میں بات کروں گی۔ خیر وہ رات تو بڑی اچھی گزر گئی اور صبح میں جاگی تو میرا شوہر میری طرف دیکھ رہا تھا۔ یہ دیکھ کر میں شرما گئی۔ اس نے مجھ سے پوچھا، کیا تم میرے ساتھ خوش ہو؟ اگرچہ ہمارا ساتھ ایک دن پرانا تھا، مگر اس نے مجھے جو محبت دی تھی، مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے میں صدیوں سے اس کے ساتھ رہتی آ رہی ہوں۔ اس لیے میں نے دانیال کے پاس آ کر کہا، ہاں میں تمہارے ساتھ بہت خوش ہوں۔ یہ سن کر دانیال نے مجھے اپنی باہوں میں لے لیا۔ میں دل ہی دل میں سوچنے لگی، یہ زندگی کتنی حسین ہے، کاش یہ وقت یہیں پر ٹھہر جائے اور ہم ایک دوسرے کو پیار کرتے رہیں۔ مگر وقت جلدی سے بیت گیا اور مجھے یہاں آئے ہوئے 1 ہفتہ ہو گیا۔ میرا شوہر صبح ہوتے ہی کمرے سے نکل جاتا تھا اور پھر 2 بجے کے قریب آتا تھا۔ اس کے آتے ہی ہمارا کھانا بھی کمرے میں لگ جاتا تھا۔ اس دوران میں اپنی امی کے گھر بھی جا چکی تھی، مگر میں نے ابھی تک یہ گھر مکمل طور پر نہیں دیکھا تھا۔ مجھے یوں لگ رہا تھا جیسے میرا شوہر مجھ سے کچھ چھپانا چاہتا تھا، تبھی تو اس نے مجھے منع کیا تھا کہ میں اس کمرے سے نہ نکلوں۔ یہی وجہ تھی کہ مجھے تجسس ہونے لگا کہ آخر اس کے پیچھے کیا راز ہوگا۔ یہ خیال آتے ہی میں نے چوری چپکے یہاں سے نکلنے کا پلان بنا لیا۔ میں نے دیکھ لیا تھا میرا شوہر دوبارہ اپنے کمرے میں 2 بجے کے قریب آتا ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ میں اس کے کمرے سے نکلتے ہی باہر چلی جاؤں گی اور 2 بجے سے پہلے واپس اپنے کمرے میں آ جاؤں گی، کیونکہ میں اس کمرے سے تنگ آ چکی تھی۔ پلان کے مطابق دوسرے دن جب میرا شوہر باہر نکلا تو میں کمرے سے باہر نکل آئی۔ میں نے دیکھا کہ ہمارا پورشن بھی بہت خوبصورت تھا، مگر یہاں مجھے کوئی بھی دکھائی نہیں دیا، اس لیے میں سیڑھیاں چڑھ کر اوپر والے پورشن میں آ گئی۔ یہاں بہت سے کمرے تھے اور میں اندازاً ایک کمرے میں جھانکنے لگی۔ زیادہ تر کمرے خالی ہی تھے، مگر میں نے ایک کمرے میں جھانکا تو میں نے دیکھا وہاں بیڈ پر میرا شوہر سویا ہوا تھا۔ ارے دانیال یہاں کیا کر رہا ہے؟ میں اپنے شوہر کو یہاں دیکھ کر ششت رہ گئی۔ یہ ابھی تو نیند سے جاگا تھا، اسے یہاں آ کر پھر نیند آ گئی۔ نہ جانے کیوں اپنے شوہر کو اس انداز میں سوتا دیکھ کر مجھے پیار آ گیا اور میں آگے بڑھی، اس کے ماتھے پر بکھرے بالوں کو ہٹا کر اسے چوم لیا اور پھر میں شرارتاً اس کے پاس لیٹ گئی۔ تب تک شاید اس کی نیند ٹوٹ چکی تھی، مگر نہ جانے کیا ہوا کہ وہ مجھے اپنے اتنے قریب دیکھ کر اچھل پڑا۔ ارے بھابھی تم اس وقت میرے پاس؟ وہ مجھ سے دور ہو گیا، جبکہ میں تو لفظ بھابھی کہنے پر ہکا بکا رہ گئی، کیونکہ اس سے تو ہماری طلاق ہو سکتی تھی۔ وہ میرا شوہر تھا، مگر یہ مجھے ایسے کیوں پکار رہا تھا؟ میں تو رونے کے قریب ہو گئی۔ ہوش میں آؤ دانیال، میں تمہاری بیوی ہوں، یہ تم مجھے بھابھی کیوں کہہ رہے ہو؟ یہ سن کر دانیال ہنسنے لگا اور پھر میز پر پڑا اپنا موبائل اٹھا کر کچھ ٹائپ کیا۔ میں اسے حیرانی سے دیکھنے لگی، وہ کیا کر رہا تھا۔ میں اسے دیکھنے لگی تبھی اس کمرے کا دروازہ کھلا اور دانیال کی شکل کی طرح ایک اور لڑکا کمرے میں آ گیا۔ اس نے آتے ہی مجھے ڈانٹ کر کہا، میں نے تم سے کہا تھا کہ اپنے کمرے سے مت نکلنا۔ میں نے اسے حیرانی سے دیکھا اور اس سے پہلے کہ میں دو دانیال دیکھ کر بے ہوش ہو جاتی، پہلے وہ لڑکے کو مجھ پر ترس آ گیا اور وہ کہنے لگا، بھابھی میں دانیال کا بھائی کمال ہوں اور ہم دونوں ہم شکل ہیں۔ یہ سنتے ہی مجھے ساری بات سمجھ آ گئی۔ تبھی میرے شوہر نے کہا کہ اسی لیے تو میں نے تمہیں کہا تھا کہ ابھی تم کمرے سے مت نکلنا، کیونکہ میں چاہتا تھا پہلے تم اپنے شوہر کو اچھی طرح پہچان لو۔